अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हक़ाइक़ में आज अल्लाह ने फिर तौफीक दिला है कि हम उसके नबी और उनकी औलाद की तारीफ कर सकें। आज हमने इस बात पे बात करनी है जिसके लिए हमने दावत दी है। इलामा ताहिर अब्बास असरी साहिब जो मशहूर स्कॉलर हैं कि हम अक्सर औक़ात दुरूद शरीफ मुख्तसर से मुख्तसर पढ़ने की कोशिश करते हैं, जबकि जो नमाज में पढ़ा जाता है वो मुकम्मल दुरूद है और अल्लाह से मुराद भी वही दुरूद है, क्योंकि जिसके बारे में अल्लाह ने कहा कि ऐ ईमान वालों, मैं और मेरे फरिश्ते अपने हबीब पे दुरूद भेजते हैं, सो ऐ ईमान वालों आप भी उन पे दुरूद भेजा करो। अल्लाह ने दुरूद अपने जिसके लिए दुरूद कहा गया उसके लिए इख्तिसार के साथ ही भेजना था। हमने जब उस ग्रोह में शामिल होना है जिसका सरदार खुद अल्लाह ताला होगा, तो अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम पूरा दुरूद शरीफ पढ़ें और लोगों तक पहुँचाएँ और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में नज़राना पेश करें। जी इलामा ताहिर अब्बास साहब, आप इस सिलसिले में क्या फरमाएं? अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। नाज़रीन मोहतरम, सूरह मुबारका अहज़ाब की मारूफ तरीन आया मजीदा आया दुरूद, जिसमें अल्लाह के आलम ने मोमिनों से खिताब फरमाते हुए इरशाद फरमाया कि ऐ मोमिनों, मैं अल्लाह, मेरे मलाइका अपने हबीब पर, अपने नबी पर दुरूद भेजते हैं, तो इसलिए मोमिनों तुम भी दुरूद भेजो। अगर आप तवज्जो फरमाएं, ये वो वाहिद काम है, ये वो वाहिद अमल है कि जिसमें वो ला शरीक भी शरीक होता है। हाँ साहब, अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं दुरूद अपनी तमाम तर रहमतों, तमाम तर जलालत और तमाम तर अज़मत के साथ शरीक होता है। अपने नाज़रीन की खिदमत में मैं चाहूंगा कि आज दुरूद पाक की अहमियत वाज़ेह हो जाए, बताना चाहता हूं ताकि हम अपनी मुख्तसर गुफ्तगू को आगे बढ़ा सकें। शब मेराज जब पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेकर गए हैं, वाक़या तवील है लेकिन इंतहाई इख्तिसार के साथ पेश करना चाहूंगा, सिर्फ और सिर्फ दुरूद की अहमियत बतलाने के लिए। जी। तो वहां पर एक ऐसे फरिश्ते से आपकी मुलाकात हुई कि जिसके 1000 बाजू थे, हर बाजू पर 1000 हाथ थे और हर हाथ पर 1000 कोरें थे, किरें थी। तो अपनी उम्मत को बतलाने के लिए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस फरिश्ते से सवाल किया कि ऐ मलक, ये तो बतलाओ कि इतने सारे बाजुओं से, इतने सारे हाथों से और इतने सारे हाथों की इतनी सारी उंगलियों से तुम काम क्या लेते हो? तो नाज़रीन मोहतरम, आप जानते हैं कि उस फरिश्ते ने बारगाह नबवी में क्या अर्ज किया? फरिश्ता अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह, तखलीक आदम से लेकर आज तक रोए जमीन पर जितने भी जहां जहां पर भी बारिश हुई है, उन बारिश के कतरात का हिसाब मैं अपने इन बाजुओं की उंगलियों की कोरों से रखता हूं। और अल्लाह ताला ने मुझे इतनी ताकत और कुव्वत अता कर रखी है, इतना इल्म अता कर रखा है कि पूरे रोए जमीन के बारिश के कतरों का हिसाब मेरे पास मौजूद है। अब उसने अपनी हैरानी का एक पहलू भी रसूल खुदा से शेयर किया। क्या अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह, इतना ताकतवर होने के बावजूद एक ऐसा मुकाम मुझ पर आता है कि मैं बेबस और लाचार हो जाता हूं। रसूल खुदा ने इरशाद फरमाया, उससे पूछा कि ऐ मलक, इतनी ताकत और कुव्वत रखने के बावजूद वो तेरा कौन सा मुकाम है जहां तू बेबस हो जाता है? अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह, रुए जमीन पर जब किसी मजलिस में, जब किसी महफिल में आप पर और आपकी आले पाक पर जब कोई दुरूद भेजता है तो उसका हिसाब मुझसे हो ही नहीं पाता,
اس کا حساب اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس رکھا ہے۔ توجہ فرما رہے ہیں، یہ ہے درود پاک کی اہمیت، عظمت، اہمیت، قدر و منزلت، اور یہ مقام ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک درود پاک کا۔ اب ابھی گفتگو کے آغاز میں محترم بٹالوی صاحب نے جو تمہیدی لائن آپ کے گوش گزار کی، جبکہ ہمارے آج کے پروگرام کا موضوع ہی یہ ہے کہ جو ابھی چند روز قبل قومی اسمبلی میں جو قرارداد منظور ہوئی ہے، جو بل پاس ہوا ہے کہ خاتم النبیین کا لفظ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ لکھا جائے گا اور پڑھا جائے گا، یہ لازمی ہو گیا ہے۔ خاتم النبیین یہ ہمارے عقائد، ہمارے عقیدے اور ہمارے ایمان کی اساس ہے، ہم اسے دل و جان سے قبول کرتے ہیں۔ اسی سورہ میں جس کی ہم نے آیہ مجیدہ کی تلاوت کی، یہ خاتم النبیین کی جو آیت ہے وہ بھی اسی سورہ احزاب میں ہی موجود ہے۔ آج ہماری گفتگو کا موضوع یہ ہے کہ درود پاک ہم نے، اگر آپ غور فرمائیں، اگر نہیں کیا تو آج کے ہمارے پروگرام کی وساطت سے، یہ ناظرین محترم، آج یہ پروگرام ہم نے آپ کے ذوق علمی کی وجہ سے رکھا ہے تاکہ آپ حضرات کی توجہ اس نقطے کی طرف مبذول کروا سکیں کہ اکثر آپ نے لٹریچر دیکھا ہوگا، کتابیں دیکھی ہوگی، درسی کتابیں ہوں یا مدارس کی کتابیں ہوں، تو وہاں پر جب نبی پاک کا اس میں مبارک آتا ہے تو لکھا ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور جب کوئی دوست آپ کا نام نامی اس میں گرامی اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں تو درود کچھ اس انداز سے بولتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو درود ہے، آج ہم اپنے اس پروگرام کی وساطت سے یہ پیغام دینا چاہتے ہیں ان دوستوں تک ہماری بات پہنچ جائے۔ شاہ صاحب، ہمیں اصل میں ان تک میسج یہ پہنچانا ہے، آپ دل سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا درود بھیجنا چاہتے ہیں جی، لیکن اس کا اگر آپ نے صحیح ثواب اور صحیح لطف آنا ہے تو وہ درود پڑھیں جو اللہ نے خود کہا، جو اللہ خود پڑھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے خود جس کا حکم دیا۔ اور یہی آیہ مجیدہ محترم بٹالوی صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے، انہیں انڈورس کرتے ہوئے، کہ جب یہ آیہ مجیدہ کا نزول ہوا، آیہ درود کا، تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نے پوچھا، یہ سوائے مور کا میں حوالہ بھی بتاتا جاؤں، معروف کتاب سوائے مور کا معروف ترین کتاب ہے، اس میں یہ روایت درج ہے کہ جب آیہ درود کا نزول ہوا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نے پوچھا، یا رسول اللہ ہم درود کس طرح پڑھیں؟ تو رسول خدا نے صحابہ کرام کو درود پڑھنے کا اسلوب بھی بتلایا، طریقہ بتلایا، تعلیم دی باقاعدہ کہ مجھ پر درود بھیجو میری آل کے ساتھ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، مکمل درود۔ یہ حکم رسول بھی ہے اور حکم خدا بھی ہے۔ تو اگر ہم تاریخ کے آئینے میں سے دیکھیں تو وہ بھی معروف واقعہ ہے، وہ تو اتنا معروف واقعہ کہ مجھے حوالہ دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ شیخ سعدی اللہ رحمہ نے جب 3 مصرے اپنی ربائی کے لکھ لیے، بلغ العلا بکمالہ، کشف الدجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، تو اب چوتھا مصرے کی آمد نہ ہو رہی تھی۔ کافی دن گزر گئے، پریشانی کے عالم میں بیٹھے ہیں، نہ دن کو چین، نہ رات کو آرام، نہ کھانے کی خبر، نہ پینے کا خبر۔ اب پریشانی کے عالم ہے کہ چوتھا مصرع آئے تو میری ربائی مکمل ہو۔ پریشانی اس انتہا کو پہنچ گئی کہ سرکار مدینہ خود بنفس نفیس ان کے خواب میں تشریف لائے اور آ کر فرمایا، اے سعدی کیوں پریشان ہو؟ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ ربائی مکمل نہیں ہو رہی، 3 جملے 3 مصرے لکھ دیے ہیں، چوتھا جملہ آ نہیں رہا۔ تو ناظرین محترم انتہائی توجہ سے چوتھا مصرع سماعت فرمائیے گا۔ رسول خدا نے ارشاد فرمایا، پریشان کیوں ہوتا ہے؟ لکھ دے صلو علیہ وآلہ۔ تو ناظرین محترم، یہ امت کو 14 صدیوں کے بعد رسول خدا نے پھر درود کی تعلیم فرمائی، صلو علیہ وآلہ پر آپ نے اپنے جملے کا رسول خدا نے اختتام کر دیا۔ تو اب یہ گزارش یہ ہے کہ جہاں پر بھی آپ کا اسم گرامی آئے تو مکمل درود پڑھا جائے اور مکمل درود لکھا جائے۔ بہت شکریہ شاہ صاحب آپ کا، آپ نے ہمارے ایمان کو پھر تازگی بخشی اور ہمیں اس بات کی یاد دہانی کروائی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کس طرح پیش ہونا ہے، کس طرح ان کو سلام بھیجنا ہے اور
किस तरह हमारा ईमान मुकम्मल होता है। बहुत शुक्रिया आपका नाज़रीन, आपका भी, और हमें यकीन है कि आप शाह साहब की इस दरख्वास्त को, हक़ाइक़ टीवी की इस अर्ज़दाश्त को याद रखेंगे और हुज़ूर की खिदमत में दुरूद उस तरह पेश करेंगे जिस तरह उन्होंने खुद फरमाया। अल्लाह हाफ़िज़। शुक्रिया। अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा।